वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल डियर व्यूअर्स। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे क्लास 8 का मॉडल पेपर और सब्जेक्ट जो है वो है इंग्लिश। आपको पता है कि T2 में 40 मार्क्स का पेपर आता है जिसमें U3 से 5 मार्क्स आते हैं और T2 से 35 मार्क्स आते हैं। ठीक है, तो इस तरह जो टोटल 40 मार्क्स है, वेटेज क्या है T2 से 35 और U3 से 5 मार्क्स। ये तो सिलेबस में लिखा है, आ सकते हैं 5 मार्क्स U3 से। और इंग्लिश में सबसे पहले आपको एक पैसेज आएगी जिसको हम कहते हैं अनसीन पैसेज कहते हैं। सीन पैसेज ये आपकी टेक्स्ट बुक से निकाली गई होगी और उसके बाद कुछ क्वेश्चंस पूछे गए हैं, 5 क्वेश्चंस पूछे गए हैं और हर किसी क्वेश्चन का 1-1 मार्क्स है, तो 5 मार्क्स हो गए। क्वेश्चंस इस तरह है, पोलो वाज फेमस ड्यूरिंग द डैश रूल इन इंडिया ड्यूरिंग मुगल एंड स्लेव डायनास्टी। सुल्तान कुतुबुद्दीन ऐबक डाइड ऑफ डैश, डाइड ऑफ फैटल एक्सीडेंट while playing polo। फिर medieval times were famous for dash, were famous for polo। I think the word ornate in the passage means ornate का क्या मतलब है, decorated। use the word patronage in your own sentence, तो patronage का आप sentence बनाओगे, मुगल्स gave royal patronage to polo। कोई और भी आप जो है सेंटेंस बना सकते हो। पैट्रोनेज की मीनिंग पता होनी चाहिए। मीनिंग क्या है, रॉयल सपोर्ट, किंगली सपोर्ट जब किसी चीज़ को मिलता है तो हम क्या कहते हैं, पैट्रोनेज। ठीक है, तो फिर एक पहले तो आपको आएगी एक सीन पैसेज, आपकी टेक्स्ट बुक से पैसेज निकाली गई है प्रोज में से, और उसके 5 मार्क्स, 5 क्वेश्चंस। फिर आपको एक अनसीन पैसेज आएगी, ये पैसेज आपने कहीं नहीं पढ़ी होगी, पैसेज आपको पेपर में मिलेगी, ये आपकी टेक्स्ट बुक से नहीं है। फिर इसमें से भी 5 क्वेश्चंस आएंगे, 1-1 मार्क्स के 5 क्वेश्चंस, 5 मार्क्स हो गए इनके भी। तो पैसेज इस तरह है, तो इसमें से कुछ क्वेश्चंस है। अब यहाँ पे जैसे क्वेश्चंस है, व्हाट शुड वी लुक एट टू जज द कैरेक्टर ऑफ अ मैन। तो हमें क्या देखना चाहिए, हमें देखना चाहिए कि वो आम हालात में कॉमन एक्शंस क्या है उसकी। तो इसका आंसर आप यहाँ से लिख सकते हो, व्हाट इफेक्ट ग्रेट ओकेजन्स हैव इवन ऑन द लवेस्ट ऑफ ह्यूमन बीइंग्स। लवेस्ट ऑफ ह्यूमन बीइंग्स पे भी ग्रेट ओकेजन्स का क्या असर पड़ता है कि वो इंसान को ग्रेट बना देती है। ठीक है, हु इज़ ग्रेट इन द एक्चुअल सेंस, ग्रेट कौन है, तो पैसेज पढ़ के ये पता चलता है कि ग्रेट वही है जिसका कैरेक्टर ग्रेट है। अब सुइटेबल पैसेज क्या हो सकता है, तो पैसेज का सुइटेबल टाइटल क्या हो सकता है, मुझे लगता है कि कैरेक्टर ऑफ मैन इसका सुइटेबल जो है टाइटल हो सकता है। ठीक है, तो कैरेक्टर ऑफ ओकेजन्स, ठीक है, जो भी आपको लगे बेटर। अब गिव द अपोजिट ऑफ ग्रेट, अपोजिट क्या है ग्रेट का। ठीक है, ग्रेट का अपोजिट मुझे लगता है मीन है, हाँ ग्रेट का अपोजिट जो है मीन है। फिर क्वेश्चन नंबर 3, यहाँ पे आपको एक पिक्चर दी गई है, हो सकता है पिक्चर एग्जाम में ना आए, ठीक है, लेकिन यहाँ पे पिक्चर दी गई है, वो लाइफ में ऐसे शायद है, लाइफ व्हाट इज़ लाइफ जो क्वेश्चन पूछ रही होती है हवा, तो वहाँ से ये पिक्चर निकाली गई है। इसके बाद फिल इन द ब्लैंक्स हैं, जिन 5 फिल इन द ब्लैंक्स हैं और इनके 5 मार्क्स हैं। द पिक्चर डिपिक्ट्स डैश ऑफ लाइफ, क्या मीनिंग, ठीक है, मीनिंग ऑफ लाइफ या कुछ और ही आएगा। Thousands of candles can be lit by from a single candle or one candle, and the life of the first candle will not be shortened as happiness or ठीक है knowledge never decreases by being shared। happiness क्या लिख सकते हैं कि happiness डिक्रीज नहीं होती जब आप इसको शेयर करते हो। तो ये फिल्स है, फिल इन द ब्लैंक्स है, इसके 5 मार्क्स। तो पहले सेक्शन में आपको 5 मार्क्स से 3 क्वेश्चन आएंगे, तो 15 मार्क्स हो गए पहले सेक्शन में। फिर सेक्शन बी जो है राइटिंग स्किल्स एंड ग्रामर और राइटिंग स्किल्स में आपको सेक्शन बी आएगा। अब सेक्शन बी में क्वेश्चन नंबर 4 जो है, यहाँ पे आपको सबसे पहले क्या करना है, पैराग्राफ लिखना है। तो पैराग्राफ आपको 80 to 100 वर्ड्स में लिखना है। यहाँ पे एक शक्ल दी गई है, पिक्चर दी गई है, इसमें आपको पैराग्राफ लिखना है। आपको क्या समझ आता है, फॉर फेयर सिलेक्शन एवरीबॉडी हैज़ टू टेक द सेम एग्जाम, प्लीज़ क्लाइंब दैट ट्री। ठीक है, ये सिलेक्शन कर रहा है और कह रहा है कि सबके लिए एक ही तरह का एग्जाम है, सिलेक्शन करनी है हमें, चढ़ो पेड़ पे। भाई मछली का टेस्ट आप नहीं कर सकते ना, अगर आप उसको पेड़ पे चढ़ाओगे, तो इट मीन्स कि टैलेंट को हमें जज करना है अकॉर्डिंग टू पोटेंशियलिटीज़ ऑफ पीपल। किसका कौन सा टैलेंट है उसको उसी तरह हम टेस्ट कर सकते हैं। अब आपको जो भी क्या लगता है इसमें से किस चीज़ पे पैराग्राफ लिखना है, ये आप देखोगे, फिर पैराग्राफ लिखोगे 80 to 100 वर्ड्स। तो फिर या तो ये करना है या यहाँ पे लिखना है, पैराग्राफ आपको लिखना है, इज गुड हेल्थ द रियल वेल्थ, राइट पैराग्राफ, क्या सेहत ही दौलत है, क्या सेहत बड़ी दौलत है। इस पे आपको क्या करना है, 80 to 100 वर्ड्स में एक पैराग्राफ लिखना है। आपको ये क्लूज यूज करने हैं, हेल्थ इज वेल्थ, प्रेशियस गिफ्ट ऑफ नेचर,
کی ٹو ہیپینس. تو یہ آپ پیراگراف لکھو گے, پیراگراف کے آپ کو 5 مارکس ملیں گے. پھر یہاں پہ آپ کو کیا کرنا ہے, پھر آپ کو یہاں پہ دیکھتے ہیں کیا ہے کوشچن نمبر 5. کوشچن نمبر 5 ہے یور اسکول از ناٹ ہیونگ ریڈنگ روم اور اسمارٹ کلاس, رائٹ اے لیٹر ٹو دا پرنسپل. تو یہاں پہ ایک فارمل لیٹر ہے, ٹھیک ہے, لیٹر رائٹنگ ہے. لیٹر رائٹنگ میں آپ کو پرنسپل کو لکھنا ہے, ایک لیٹر لکھنی ہے, بھائی ہمیں ریڈنگ روم چاہیے یا اسمارٹ کلاس چاہیے. تو اس کا آپ کو ایک لیٹر رائٹنگ کرنی ہے. لیٹر رائٹنگ کے آپ کو 2 مارکس ہیں. لیٹر رائٹنگ کے 2 مارکس ہیں. یا تو فارمل لیٹر لکھنی ہے پرنسپل کو, یا کیا کرنا ہے, یور فیملی از انوائٹنگ آل نیئرس اینڈ ڈیئرس انکلوڈنگ فیملی فرینڈس آن اینی اسپیشل اوکیجن, یو ہیو بین آسکڈ ٹو انوائٹ یور کلوز فرینڈس ایز ویل, رائٹ این ای میل ٹو یور فرینڈ انوائٹنگ ہم ٹو دا سیڈ فنکشن. تو ای میل آپ کو کیا کرنا ہے, آپ کو اپنے فرینڈ کو ای میل لکھنی ہے. تو ای میل یا تو آپ کو فارمل لیٹر لکھنی ہے یا ای میل لکھنی ہے. تو اس کے آپ کو 2 مارکس ہیں, ای میل رائٹنگ کے یا لیٹر رائٹنگ کے, ایک کرنا ہے. پھر کیا ہے, پھر 1 مارکس آپ کو واٹس ایپ میسیج لکھنا. بہت بڑھیا ہے نا, دیکھو یہ تو آپ کو روز آتا ہے, واٹس ایپ میسیجز آپ روز کرتے ہو. واٹس ایپ میسیج لکھنی ہے فیس بک پہ یا ٹویٹر پہ, یا ڈائریکٹ میسیج کرنی ہے, جو بھی آپ کو بہتر لگے اس کا فارمیٹ ہے. تو ایک اپروپریٹ آپ کو نہیں لگے, بلکہ جو فارمیٹ ہے واٹس ایپ, فیس بک یا ٹویٹر ڈائریکٹ میسیج لکھنے کا جو فارمیٹ ہے, اسی فارمیٹ پہ آپ کو کیا کرنا ہے, اپنے کلاس میٹس کو انفارم کرنا ہے کہ جو الیکشن ہونے والا تھا اسکول میں سیکٹری کے لیے وہ پوسٹ پون ہو چکا ہے. تو آپ کو کیا کرنا ہے, اپنے فرینڈس کو انفارم کرنا ہے واٹس ایپ پہ, ٹویٹر پہ, فیس بک پہ ڈائریکٹ میسیج ڈال کے. تو میسیج لکھنی ہے اپنے فرینڈ کو یا فرینڈس کو. تو اس کا 1 مارکس ہے. میسیج رائٹنگ کو بھی آپ کو 1 مارکس ہے. پھر ہے ڈو ایز ڈائریکٹڈ. تو ڈو ایز ڈائریکٹڈ میں آپ کو 5 فلز ملیں گے اور ان کے 5 مارکس ہیں. تو سپلائی اپروپریٹ گرامیٹیکل آئٹمز ان دا بلینکس پرووائڈیڈ. تو یہاں پہ گرامیٹیکل ورڈس آپ کو ڈالنے ہیں. جیسے یہاں پہ ایک دا نیوز پیپر از ون, تو یہاں پہ کیا کہہ سکتے ہیں, ون آف دا سگنیفیکینٹ سائنز آف ماڈرن سویلائزیشن, اٹ از دا موسٹ پاپولر فارم آف ریڈنگ ان دا پریزنٹ ٹائمز. ٹھیک ہے, تو یہ پیسیج مطلب یہ فل ان دا بلینکس ہیں, جس میں جہاں پہ آپ کو لگے کہیں آرٹیکل ڈالنے کی ضرورت ہے, کہیں پریپوزیشن ڈالنے کی ضرورت ہے, کہیں ماڈل ڈالنے کی ضرورت ہے, کہیں ٹینس, کہیں کریکٹ فارم آف ورب ڈالنے کی ضرورت ہے. تو یہ گرامر میں سے آپ کو 5 مارکس آئیں گے فل ان دا بلینکس ٹائپ. تو پھر یہاں پہ چینج دا نریشن. ٹھیک ہے, نریشن کے بھی آپ کو 2 مارکس ہیں, آپ کو آنی چاہیے. شی سیڈ ٹو می مائی فادر از گوئنگ فار حج ٹمارو. کیسے کرنا ہے, شی ٹولڈ می دیٹ ہر فادر از گوئنگ فار حج دا نیکسٹ ڈے. ٹھیک ہے, اچھا پھر ہی سیڈ وائی آر یو کرائنگ unnecessarily. He said why are you, he asked why was I crying unnecessarily. تو زیادہ میں نہیں جانتا گرامر کے بارے میں, آپ ہی جانتے ہو کیا کرنا ہے ان کو, بٹ آپ کو پتہ ہے کہ ان کی نریشن, ان کی جو سپیچ ہے چینج کرنی ہے. یہ ڈائریکٹ سپیچ میں ہے, یہ انڈائریکٹ سپیچ میں جو ہے وہ کنورٹ کرنے ہیں, نریشن ان کی چینج کرنی ہے, ڈائریکٹ سو انڈائریکٹ. پھر سیکشن سی ہے لٹریچر. لٹریچر میں آپ کو ٹیکسچوئل کوشچنز کے ساتھ ساتھ کچھ کریٹیو کوشچنز بھی پوچھے جاتے ہیں. یہاں پہ آپ کو 8 کوشچن ہیں, 8 میں سے صرف 5 کوشچن کرنے ہیں. ٹھیک ہے, تو کوشچنز کیا کیا انہوں نے ڈالے ہیں ماڈل پیپر میں. ہاؤ ڈیڈ پولو کم ٹو لداخ, پولو کیسے لداخ پہنچی. وائی بروٹس واز کالڈ دا نوبلسٹ رومن آف دیم آل, تو بروٹس کو کیوں نوبلسٹ کہا گیا تھا. کین وی سیو آور پوسٹیرٹی فرام ہارمفل افیکٹس آف پالیتھین, کیا ہم اپنی آنے والی نسلوں کو نقصان جو ہے پالیتھین کے ان سے بچا سکتے ہیں, پالیتھین کے نقصانات سے بچا سکتے ہیں. تو کیسے بچا سکتے ہیں. واٹ ڈز دا تھرڈ رنکل ریپرزینٹ آن مدرز فیس, تو ماں کے چہرے پہ جو تھرڈ رنکل ہے, تیسری جھری ہے, وہ کیا ریپرزینٹ کرتی ہے. کوشچن 5 وائی از دا پوائٹ کنفیوزڈ وین شی میٹس پوائٹس, تو پوائٹ کنفیوزڈ کیوں ہوتی ہے جب وہ پوائٹس کو دیکھتی ہے. 5 ہی کرنے 8 میں سے, تو اور 2 کوشچنز جو ہیں 3 کوشچنز. ہاؤ از ونٹر ڈسکرائبڈ ان دا پوئم سمر اینڈ ونٹر, تو ونٹر کیسے ڈسکرائب کیا گیا ہے. واٹ میکس یو تھنک دیٹ دا پلے اے اسٹرینج ٹرائل از اے ڈریم, تو آپ کو کیوں لگتا ہے کہ اسٹرینج ٹرائل جو پلے ہے وہ ایک خواب کیوں ہے, یہ کیسے لگتا ہے آپ کو, کیوں لگتا ہے. دیٹ وچ یو کال اویکننگ از اے اسٹوپیفائنگ ہینگ اوور, وائی, تو کیوں ہے ایسا, تو اس پہ آپ کو لکھنا ہے. اچھا یہ 5 کوشچنز آپ کو کرنے ہیں. کوشچن نمبر 8 میں 5 پارٹس کرنے ہیں, یا 5 کوشچنز کے آنسر دینے ہیں. ہر کسی کوشچن کے 2 مارکس ہیں, اور یہ 10 مارکس ہو گئے. اس طرح
जो इंग्लिश का मॉडल पेपर है वो हमने डिस्कस किया। तो अगर आपको मॉडल पेपर चाहिए आप टेलीग्राम पे ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ मैं मॉडल पेपर डाल के रखूँगा। थैंक्स फॉर वाचिंग दिस वीडियो अच्छी लगी तो बाकियों तक पहुँचाइए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। थैंक्स।